दोस्तों, नीचे ने शऊर के इर्तिका को 3 सिंबल्स यानी अलामतों में तकसीम किया है। पहली अलामत ऊँट है, दूसरी शेर और आखिरी बच्चा। ऊँट उसके ख्याल में एक बीस्ट ऑफ बर्डन है जो तैयार रहता है बोझ खेने के लिए, गुलाम बनाए जाने के लिए, और जो कभी बगावत नहीं करता है। वो कभी नहीं नहीं कह सकता है। वो एक बिलीवर है, वो कभी भी एक सीकर या सर्चर नहीं बनता है। वो यकीन कर लेता है जो कोई भी दावा करता है सेवियर होने का या मसीहा बनने का, वो मसीहा सच्चाई तलाश करेगा और वो उस पर ईमान ले आएगा। लेकिन सच्चाई ऐसे पाई नहीं जाती। हर किसी को उसे तलाश करना और खोजना पड़ता है। ये सबसे कमतर दर्जा है इंसानी शऊर का। ऊँट के शऊर में हमेशा किसी ऐसे शख्स की ज़रूरत होती है जो उसकी रहनुमाई करे, जो उसे बताए तुम्हें ये करना चाहिए। उसे 10 कमांडमेंट्स की ज़रूरत होती है। उसे पंडित और सियासी रहनुमा चाहिए, क्योंकि वो खुद अपने आप पर ये भरोसा नहीं करता है। उसमें ना ही जुर्रत है और ना ही उसकी रूह में आरजू है आज़ादी की। वो ताबेदार शख्स। जबकि शेर एक शदीद ख्वाहिश है आज़ादी की, एक आरजू है तमाम इम्प्रिजनमेंट्स को ख़त्म कर देने की। शेर को किसी लीडर की ज़रूरत नहीं है। वो किसी को ये इजाज़त नहीं देता कि वो उसे बताए कि तुम ये करो। वो अपने लिए खुद कफ़ील है। शेर एक अलामत है ज़िम्मेदारी की और एक अजीम जद्दोजहद है तमाम जंजीरों से बाहर निकलने की। लेकिन शेर भी ह्यूमन ग्रोथ की सबसे ऊंची चोटी नहीं है। सबसे बड़ी बुलंदी यह है कि शेर भी अपनी जॉन बदल कर एक बच्चा बन जाए। बच्चा जो एक अलामत है इनोसेंस की। ये ना ताबेदारी है, ना ही नाफरमानी है। ये ना ही बिलीव है, ना ही डिसबिलीव है। ये एक मुकम्मल सुपर्दगी है, एक मुकद्दस हाँ है हस्ती के लिए, ज़िंदगी के लिए और जो कुछ है इसमें। बच्चा एक अलामत है ऑथेंटिसिटी, रिसेप्टिविटी और ओपननेस की हस्ती की तरफ। एक ऊँट का इंतखाब करना एक निचले दर्जे के शऊर के इजहार के लिए बिल्कुल दुरुस्त है। ये सियासतदान और मजहबी अशराफिया चाहती है कि हर इंसान भेड़ ही रहे, तभी वो गदरिए या अजीम लीडर बन सकते हैं। सियासतदान भी नहीं चाहते कि लोगों में सोचने की सलाहियत हो, क्योंकि जहाँ तशकीक और सोचने का अमल होगा वहाँ बगावत के बीच भी होंगे। जहाँ शक की आज़ाद कर देने वाली शिद्दत होगी वहाँ सच्चाई की तलाश होगी। वहाँ इंसान गौर करेगा ज़िंदगी के बुनियादी मुआनी और इक़दार पर। सोचना अपने आप में एक बगावत है, तब्दीली है। सोचने वाले जहन को आप मजबूर नहीं कर सकते कुछ भी मनवाने पर। उसे आप एक अंधा मुक़ल्लिद नहीं बना सकते, एक ब्लाइंड फॉलोअर। सियासतदान कभी अकल और गौर व फिक्र के हामी नहीं होते, वो हमेशा फेथ के हामी होते हैं, क्योंकि अकीदा अंधा है और इसलिए उसका इस्तेसाल भी हो सकता है। अगर आदमी अंधा है तो उससे खुद उसके ही मफादात को नुकसान पहुंचाया जा सकता है। लेकिन अगर सोचना शुरू कर दिया तो फिर तबकाती निज़ाम नहीं रहेंगे, फिर कास्ट और क्लासेस नहीं रहेंगी, मुआशी इस्तेसाल मुमकिन नहीं रहेगा। सोचने के अमल के साथ ही एक इनकलाब आएगा हमारे रिश्तों की हर सतह पर। फिर शायद सियासतदान नहीं रहेंगे, फिर शायद अक़वाम के दरमियान जो बाउंड्रीज़ हैं वो सरवाइव नहीं कर सकेंगी। फिर कोई दीवार इंसान को इंसान से दूर नहीं कर सकेगी। हमें अपने बच्चों में तजस्सुस को इनकरेज करना चाहिए। उनको रेडीमेड सोल्यूशन से जकड़ नहीं लेना चाहिए। हमें उनकी मदद करनी चाहिए उनके अपने सवालात तक पहुंचने में। हमें मुस्तआर जवाबात, बोरोड नॉलेज उन पर थोपनी नहीं चाहिए। अगर हम उनको ज़िंदगी की सच्चाइयों की तलाश के अजीम सफ़र पर भेज सकते हैं तो हमने अपनी ज़िम्मेदारी निभा दी है। मेरे लिए बगावत एक उसलूब ज़िंदगी है। मेरे लिए यही वो वाहिद मज़हब है जो मुसद्दिक़ा है, क्योंकि अगर आप अपनी रोशनी के मुताबिक जिएंगे तो हो सकता है आप कई दफ़ा भटको, आप हो सकता है कई दफ़ा गलती करो। हर दफ़ा की गलती, हर दफ़ा का भटकना आपको ज़्यादा ज़हीन और ज़्यादा ज़ीरक इंसान बना देगा। कोई और तरीका है ही नहीं सीखने के अमल का सिवाय गलती करने के। सोचने का अमल और एतकाद बिल्कुल मुतज़ाद है। एतकाद ब्लाइंडनेस है, अंधापन है। सोचने का अमल अपनी आँखें ढूंढने का अमल है। अपने एतकादात से अंधे होकर बच्चा हमेशा के लिए महरूम हो जाता है अपनी आँखों से। हकीकतन इससे बड़ा गुनाह कोई हो ही नहीं सकता कि आप किसी के सोचने की सलाहियत का कत्ल कर दें। लेकिन माँ बाप मुसलसल यही गुनाह किए जा रहे हैं अपने बच्चों के साथ। दोस्तों, इस्तेसाल छुप गया है खिदमत के पीछे और तशद्दुद ने लिबादा ओढ़ लिया है गैर मुतशद्दिद नॉन वायलेंट होने का, और गैर कुदरती होने ने नकाब ओढ़ लिया है नफासत का। ये बेवजह नहीं है कि गैर मजहबियत ने अब क़याम किया है मस्जिदों और बारगाहों में। इसलिए ये मुनासिब है कि हम चीज़ों में ज़ाहिरियत पर ना जाएं।
یہ ضروری ہے کہ ہم چیزوں کو انکور کریں اور ان کو دیکھیں جیسی وہ ہیں. جو کچھ بھی نفرت پیدا کرتا ہے میرے اور تمہارے درمیان، مذہب کیسے ہو سکتا ہے؟ اور جو کچھ بھی محبت تخلیق کرتا ہے میرے اور تمہارے درمیان، وہی مذہب ہے. یاد رکھو، جو انسان کو انسان سے دور کرے وہ اسے خدا سے قریب کیسے کر سکتا ہے؟ لیکن جسے ہم مذہب کہتے ہیں وہ ہمیں تقسیم کر رہا ہے. حالانکہ سو کالڈ مذاہب محبت کی بات کرتے ہیں، اتحاد اور بھائی چارے کی بات کرتے ہیں، لیکن یہ باتیں محض باتیں ہی رہ جاتی ہیں. وہ جو کچھ بھی کرتے ہیں اس سے نفرت اور دشمنی پھیلتی ہے. یہ کہا جاتا ہے کہ انسان ایک انٹلیکچوئل اینیمل ہے، سو قدرتی طور پر وہ جو کچھ کرنا چاہتا ہے اسے کرنے کے لیے کوئی انٹلیکچوئل طریقہ ڈھونڈ لیتا ہے. شیطان نے شاید اسے مشورہ دیا ہے انتخاب کرنے کا ایک اچھا نعرہ کوئی بھی برا عمل کرنے کے لیے. جتنا برا عمل ہوگا اتنا ہی خوبصورت نعرہ ہوگا. وہ آرگنائزیشنز جو مذہب کے نام پر بنی ہیں ان کا نہ ہی کوئی خدا سے تعلق ہے، نہ محبت سے اور نہ عبادت سے. ورنہ یہ کیسے ممکن ہے کہ مسجدیں جلائی جا رہی ہیں، مندر لوٹے جا رہے ہیں، عبادت گاہوں کو تباہ کیا جا رہا ہے اور لوگوں کا قتل کیا جا رہا ہے؟ یہ ہو رہا ہے اور یہ کافی عرصے سے ہو رہا ہے. اور اگر یہ مذہب ہے تو لامذہبیت کسے کہتے ہیں؟ جنونیت مذہب نہیں ہے، یہ ایک چھپی ہوئی شکل ہے غیر مذہبیت کی. دوستوں، تم خود تخلیق کرتے ہو اتھارٹی، چاہے وہ اسٹیٹ کی ہو، پولیس کی ہو، آئیڈیلز کی ہو یا ٹریڈیشن کی، اور تم اس کے نیچے کچلے جاتے ہو. تم کبھی خود نہیں سوچتے، تم ڈرتے ہو ان سب سے. تم کہتے ہو کہ اگر میں نے ان کو نہیں مانا تو میں ہیلپ لیس ہو جاؤں گا. تم اس لیے تخلیق کرتے ہو اتھارٹی کیونکہ تم تلاش کر رہے ہو ایک سیف وے آف کنڈکٹ، ایک محفوظ طریقہ زندگی کرنے کا. اور یہ سیکیورٹی کا تلاش کرنا تخلیق کرتا ہے اتھارٹی. اور اسی لیے تم ایک محض غلام بن کر رہ گئے ہو جو کہ سوچنے اور تخلیق کرنے کی صلاحیت سے محروم ہے. دوستوں، فیلیسی آف اتھارٹی ہم تب کمٹ کرتے ہیں جب ہم کسی اتھارٹی کو سائٹ کرتے ہیں اپنے آرگومنٹ کو سپورٹ کرنے کے لیے اور ہمارے پاس کوئی دوسرا گراؤنڈ نہیں ہوتا اس آرگومنٹ کو ایکسیپٹ کرنے کے لیے. ہم کسی طرح کا کوئی ایویڈنس پیش نہیں کرتے. اس فیلیسی میں اتھارٹی سے مراد پوزیشن آف پاور یا نالج. 11 ستمبر 2001 کے حملوں کے بعد امریکی عوام کو عراق کے ویپن آف ماس ڈسٹرکشن کے پروگرام کے حقائق کے بارے میں کچھ ریلائبل پریزنٹ نہیں کیا گیا. ایک وجہ اس کی امریکی مین اسٹریم کارپوریٹ میڈیا کی اپنے لوگوں کو حقائق سے آگاہ رکھنے کی ذمہ داری میں ناکامی ہے. مثال کے طور پر غور کیجیے، سابق سی بی ایس نیوز اینکر ڈین رادر 11 کی بیہیویئرل ریزننگ جب وہ ڈیوڈ لیٹرمین کے ایک شو میں اپیئر ہوتا ہے 6 دن بعد 11 ستمبر 2001 کے. وہ کہتا ہے جارج بش از دا پریزیڈنٹ، ہی میکس دا ڈیسیجن اینڈ وین ایور ہی وانٹس می ٹو لائن اپ جسٹ ٹیل می ویئر اینڈ ہی ول میک دا فون کال. اس کانٹیکسٹ میں رادر کے آرگومنٹ میں یہ ظاہر ہوتا ہے کہ وہ کرتا ہے جو بش کہتا ہے. غور کیجئے کہ میجر پریمس ایک لیڈر کو بلائنڈلی فالو کرنے کے لیے پرسکرائب کر رہا ہے. رادر کوئی اور جواز پیش نہیں کرتا ہے صدر کو فالو کرنے کے لیے سوائے اس کے کہ صدر ایک لیڈر ہے. تاہم امریکی پریس کا رول یہ ہے کہ وہ یقین دہانی کرے کہ حکومت کی پاور اور اتھارٹی کو ایبیوز یا غلط تو استعمال نہیں کیا جا رہا. میڈیا سے توقع کی جاتی ہے کہ وہ فورتھ اسٹیٹ کے طور پر ایکٹ کرے، یعنی وہ ری انفورس کرے چیک اور بیلنسز کو. لیکن جب رپورٹر ایک لیڈر کو بلائنڈلی فالو کرتا ہے بغیر کوئی سوال کیے تو وہ اپنی پیشہ ورانہ ذمہ داری سے جان چھڑا رہا ہے. حقیقتاً صرف رپورٹر ہی نہیں بلکہ ایک عمومی شہری بھی جمہوریت میں ذمہ داری رکھتا ہے سوال کرنے کی بجائے اپنے لیڈر کو بلائنڈلی فالو کرنے کے. انسانیت کے مستقبل کو ایسے ہی لوگوں سے خطرہ ہے. میرے دوستوں، آخر میں غالب کا ایک فارسی شعر اور اس کے اردو ترجمے کے ساتھ میں پیش کر رہا ہوں. بامن مایاویز اے پدر فرزند آذر را نگر، ہر کس کے شد صاحب نظر دین بزرگاں خوش نہ کرت. ترجمہ: اے باپ، مجھ سے مت الجھ، جھگڑا نہ کر. تو ذرا آذر کے بیٹے کو دیکھ. باپ بہت بڑا بت فروش اور بیٹا پیغمبر، اور دونوں میں اختلاف. جو کوئی بھی صاحب نظر ہو گیا اسے اپنے بزرگوں کا دین اچھا نہیں لگا. شکریہ.